हेलो सेजिटेरियस, वेलकम टू माय चैनल। आई होप यू आर डूइंग गुड। ये आपकी फरवरी मंथ की रीडिंग है। फरवरी मंथ के हवाले से फर्दर एनर्जीज़ की रीडिंग जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं कर सकती। आपसे फुल मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लेट्स सी कि आपके क्या मैसेजेस आते हैं सैजिटेरियस फरवरी के मंथ में। लव लाइफ के हवाले से भी हो सकते हैं और ओवरऑल भी हो सकते हैं। सो फर्स्ट कार्ड जो है, 2 कार्ड्स आपके पास हैं, 9 ऑफ सोर्ड्स एंड 6 ऑफ सोर्ड्स। सो अंडरनीथ में चैरियट है। आपको ऐसा लगता है कि आप अपनी लाइफ में मूव फॉरवर्ड नहीं हो पा रहे। आपको अपना लाइफ में आगे बढ़ने के लिए आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन आप मूव फॉरवर्ड नहीं हो पा रहे हैं। अगर लव लाइफ की सिचुएशन देखी जाए तो भी आप इस रिलेशनशिप से मूव ऑन करना चाहते हैं, बट उसके हवाले से भी आपको एंजाइटी है कि आप इसे मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। या फिर कोई एक चीज़ है जो आपको, किसी चीज़ की फ़िक्र है। स्लीपलेस नाइट भी हो सकती है। उस फिक्र में आपकी जो है वो स्लीपलेस नाइट हो सकती है। या तो आप ट्राई कर रहे हैं किसी हवाले से, लगे अपने पर्सन को मिस करते हैं और ट्राई करते हैं। इसके अलावा आपको बस ये एंजाइटी है कि आप अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे। ये एंजाइटी आपको हो सकती है इस टाइम फ्रेम में। एंजाइटी मीन्स टेंशन, परेशानी, और इसकी वजह से आपकी थोड़ी बहुत हेल्थ जो है वो इफ़ेक्ट हो सकती है। सो लेट्स सी कि फर्दर मैसेजेस क्या हैं सैजिटेरियस के लिए। और रिलेशनशिप के हवाले से भी ये सिचुएशन है कि आप अपनी लाइफ में अपने रिलेशनशिप में मूव फॉरवर्ड नहीं हो पा रहे उस पर्सन के साथ जिसके साथ आप मूव ऑन करना चाहते हैं, जिसके साथ अपने रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो वो आप मूव फॉरवर्ड नहीं कर पा रहे हैं इस रिलेशनशिप में। कोई एक पर्सन जो है वो क्लोज्ड ऑफ है। आपको ये सिचुएशन लग रही है कि वो पर्सन जो अपने इमोशंस को शो नहीं कर रहा। जो लोग सिंगल हैं वो, उनके लिए वो कोई, या तो उनका वो पर्सन जिसके ऊपर वो जिसको वो एडमायर करते हैं दूर से, वो पर्सन अपनी एनर्जीज में अपने इमोशंस शो नहीं कर रहा। और इसके अलावा जिसके साथ आप मूव फॉरवर्ड करना चाह रहे हैं, यानी आप अगर अपनी लाइफ में मूव फॉरवर्ड करना चाह रहे हैं तो आप अपने इमोशंस को बहुत हद तक कंट्रोल कर रहे हैं। हो सकता है आप लव रिलेशनशिप से अपने आप को दूर रखने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आप अपनी लाइफ में मूव ऑन कर सकें, मूव फॉरवर्ड कर सकें, आगे बढ़ सकें इस एंजाइटी से निकल के पीस ऑफ माइंड में आना चाहते हैं। अगर आपके माइंड में बहुत ज़्यादा परेशानियाँ भरी हुई हैं तो अपने माइंड को पीस में लेके आना चाहते हैं। पीस ऑफ माइंड आपको अपने माइंड में, या फिर आप इंजॉय कर रहे हैं इस वक्त पीस ऑफ माइंड, जस्ट अपने इमोशंस को अपने कंट्रोल में रख के। हो सकता है मेडिटेशन आप कर रहे हैं जिसकी वजह से आपका माइंड पीस में आ रहा है और आपके इमोशंस आपके कंट्रोल में हैं। कुछ सैजिटेरियस के लिए ये सिचुएशन हो सकती है। देखिए फर्दर एनर्जीज क्या है सैजिटेरियस के लिए फरवरी मंथ में। वन कार्ड इज हियर, नाइन ऑफ कप्स। सो सैजिटेरियस अपनी इमोशंस में फुलफिलमेंट के करीब हैं। आप जो ख्वाहिश कर रहे हैं लव लाइफ में वो आपको मिल सकती है। इस वक्त आपकी डिज़ायर्ड ख्वाहिश पूरी हो सकती हो सकता है आप ट्रैवल करना चाहते हो किसी दूसरे कंट्री में, और इसके लिए आप बहुत ज़्यादा वरीड हैं, प्रे कर रहे हैं रात दिन कि आपको अगर अपनी रेजिडेंस चेंज करनी है या आपको किसी और कहीं विज़िट करना है किसी दूसरे कंट्री में, तो ये ट्रैवल की सिचुएशन हो सकती है। लेकिन ये ट्रैवल सिचुएशन आपकी, अगर आप चाहते हैं, आपकी ख्वाहिश है, तो ये आपकी ख्वाहिश पूरी हो सकती है इन मंथ ऑफ फरवरी में।
اگر یہ جسٹ خواہش نہیں ہے تو آپ کی جسٹ ایموشنل فلفلمنٹ ہے، لائک اس کے قریب قریب ہیں آپ. اسٹرینتھ، لائک آپ اپنے اندر کی اسٹرینتھ لے کے آ رہے ہیں، لائک اپنے نروس میں. اگر آپ اپنے مائنڈ کو پیس میں لے کے آ رہے ہیں، اپنے ایموشنس کو کنٹرول میں آپ نے کیا ہوا ہے، آپ نے ایموشنس میں آپ اپنے بالکل ہیپی ہیں، فلفلڈ ہے، اور آپ نے اپنے آپ کو اسٹرانگ کیا ہوا ہے. لائک مجھے ایسا لگتا ہے میڈیٹیشن کر کے آپ اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لائک کوئی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ کوئی بھی آپ کو ایزیلی ڈسٹرب نہ کر سکے، ایزیلی آپ کے پیس آف مائنڈ کو ڈسٹرب نہ کر سکے. سو ایک اسٹرینتھ آپ اپنے اندر محسوس کر رہے ہیں تاکہ اوکے ہربان کوئن آف پینٹیکلز، نائٹ آف سورڈز. سو ڈیفینیٹلی آپ اپنی امیچورٹی سے باہر نکل رہے ہیں اور اپنے آپ کو ایک پرفیکٹ پرسن بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر کوئی ایک پرسن، اگر آپ کسی ایسے پرسن کے پیچھے بھی ہیں جو کہ امیچور ہے، اور یا آپ اس پرسن سے ڈیل کریں، آپ اپنی میرج لائف میں، اگر آپ میرڈ ہیں آلریڈی، تو آپ کی میرڈ لائف میں جو میل پرسن ہے وہ امیچور ہے، اور جو فیمیل پرسن ہے وہ بہت حد تک اسٹیبلٹی کی طرف لے کے جانے والی ہے اس ریلیشن شپ کو. بٹ جو میل پرسن ہے وہ جسٹ بچکانہ حرکتیں کرنا اور کسی بھی طرح سے سیریس نہ ہونا. تو یہ سچویشن آپ کی میرڈ لائف میں ہے اس وقت. آپ اس چیز سے شاید آپ کو انزائٹی ہے اگر آپ فیمیل ہیں اور آپ کے جو پارٹنر ہیں اور اس ریلیشن شپ کو سیریسلی لے کر نہیں چل رہے ہیں. لائک آپ ایک اسٹیبلٹی چاہتے ہیں، ہر طریقے سے اسٹیبلٹی چاہتے ہیں، فائنینشیل اسٹیبلٹی، ہوم اسٹیبلٹی، اور فائنینسز کی اسٹیبلٹی. تو یہ سب چیزیں، یا پھر ریلیشن شپ کی اسٹیبلٹی، کہ ریلیشن شپ بھی ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہی آگے بڑھتا ہے. تو اگر کوئی ایک پرسن جسٹ سمجھداری سے ریلیشن شپ کو لے کے چل رہا ہے لیکن دوسرا پرسن سمجھداری سے نہیں لے کے چل رہا، تو یہ بھی انسٹیبلٹی ہوتی ہے ریلیشن شپ میں. تو یہ آپ کو یہ انسٹیبلٹی فیس کرنی پڑ رہی ہو سکتی ہے اس وقت میں، جس کی وجہ سے آپ موو آن کرنا چاہتے ہیں اس ریلیشن شپ سے، اپنے پیس آف مائنڈ میں آنا چاہتے ہیں، لائک موو آن کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ کر نہیں پا رہے ہیں. یہ آپ کی انگزائٹی ہے. تو اس ویک میں لائک ریسٹ آف دا فیبرری میں آپ کے لیے یہ سچویشن رہ سکتی ہے کہ آپ اپنی میرڈ لائف میں امیچور پرسن سے بہت زیادہ آپ کو پریشانی ہے، لیکن آپ اپنے آپ کو اسٹرانگ بنانا چاہتے ہیں، اپنی خواہشات کو خود پورا کرنا چاہتے ہیں. سو آپ خود سے کوشش کریں گے، خود سے اپنے آپ کو اس سچویشن سے نکالنے کی کوشش کریں گے. سو لیٹس سی کہ جو لوگ سنگل ہیں وہ اس ایسے پرسن کو ایڈمائر کر رہے ہیں جو کہ کلوزڈ آف ہے اور میرج کمٹمنٹ کے لیے وہ جو ہے ابھی جو لوگ لو ریلیشن شپ میں ہیں وہ ان کا پارٹنر جو ہے وہ میرج کمٹمنٹ کے لیے ابھی سیریس نہیں ہے. سو سیجیٹیریس، آپ ڈیولک انرجی میں ہیں، لائک ایک ٹاکسسٹی ہے جس کی وجہ سے آپ لائف میں آگے نہیں بڑھ پا رہے. آپ کو اس ٹاکسسٹی سے اپنے آپ کو نکالنا ہوگا، ڈیسیجن لینا ہوگا تاکہ آپ لائف میں موو آن کر سکیں، آگے بڑھ سکیں، آپ لائف کی ابنڈنٹ کو انجوائے کر سکیں. تو یہ آپ کی ایک سچویشن بنی ہوئی ہے سیجیٹیریس. آپ کو ڈیسیجن لینا ہوگا اس ٹاکسسٹی سے نکلنے کے لیے. یہ ڈیسیجن آپ کو خود سے لینا ہوگا. سو سیجیٹیریس کی تھی آپ کی ریڈنگ فار دا منتھ آف فیبرری. اٹ ریزونیٹس یو پلیز لیٹ می کنفرم ان کمنٹ. ڈو لائک مائی ویڈیو، سبسکرائب مائی چینل. تھینکس فار واچنگ.